दोस्तों ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਵੀ ਅੰਨਾ ਉਠਾਇਆ ਜਾਏਗਾ। जिस बंदे ने कोशिश की थी, जिक्र किया, अपने दिल को साफ किया, अगर वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार के काबिल बन गया तो खुदा दी कसम हुजूर पाक के दीदार उन्होंने इस जिंदगी के अंदर भी होएगा, हुजूर पाक का दीदार उन्होंने कब्र के अंदर भी होएगा और माशर के अंदर भी हुजूर पाक का दीदार करेगा। लेकिन जिसने इस दिल को रोशन नहीं किया और हुजूर पाक के दीदार तो महरूम रहा, फिर कब्र के अंदर भी तरसेगा कि काश मैं दिल को जिक्र से लगा लेंदा, हुजूर की ज़ियारत तो मुशर्रफ हो जाता और माशर के अंदर भी अफसोस करेगा। और आला हजरत फरमाते ने कि आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, फिर ना मानेंगे क़यामत में अगर मान गया कि अज वक्त हैगा उन्हां दी मदद मंगण वास्ते। अज पुकारो हस्तियां नूं, पंजतर पाक नाल मुहब्बत करदे हो, उन्हां नूं पुकारो ताकि वो तुहाडे दिल दे उत्ते अल्लाह दा इस्म लिखण और फिर तुहाडा दिल रोशन होए। अज तुहाडे कोल इत्थे आउण दा मकसद दोस्तों है वोट मंगना नहीं है, चंदा मंगना नहीं है, तुसी जिदी मुहब्बत की खातर आए हो ओदी ही मुहब्बत आटे दिल के अंदर पाना साडा मकसद है। मौला अली पाक दे नाते आए हो, उन्हां दी मुहब्बत अपने दिल के अंदर पैदा करो। पंजतन पाक हुजूर पाक अल्लाह ताला जिदी मुहब्बत पैदा करोगे ओदे नाल तुहाडा दिल रोशन हो जाएगा। अगली गुफ्तगू वास्ते जिक्र कलब के बारे दसन वास्ते, दिल किस तरह जिक्र करता है उहदे वास्ते मैं दावत किताब देवांगा। जनाब पीरो मुर्शद लखते जिगर सैयदना तलत महमूद गौहर साहब दिल की गहराइयां दे नाल तुसी बाशगाफ नारा लगाना है, पता लगे कि आली हाने जंग जड़े ने वो पूरे जज्बे वाले ने, मौला अली नाल मोहब्बत करने वाले ने और अहले ज़ौक़ ने। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हैदरी, हैदरी, गौसिया, मेरा शाही, दीन नबी का सच्चा दाई, हम बन के मस्त मलंग रहेंगे, ये दुनिया वाले दंग रहेंगे। नारे हैदरी। ये इसकी आवाज जो सेट करने वाला है थोड़ी सी बात सेट कर दी। अजीज साथियों अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं आप तमाम दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने इतनी मोहब्बत दी और इतना प्यार दिया और खुशी इस बात की है कि आप लोगों में इत्तेहाद, प्यार और मोहब्बत देखी। अल्लाह के सरकार सबकी यही प्यार, यही मोहब्बत आप लोगों में कायम दायम रहे और सरकार आपसे राजी रहे। आमीन। अजीज साथियों, जिक्र कल जितने साथी हमारे हैं उनको बताता चलूँ कि अल्लाह ताला फरमाता है कि ना मैं ज़मीन में समाता हूँ ना मैं आसमान में समाता हूँ, मैं समाता हूँ मोमिन के दिल में समाता हूँ। सुभान अल्लाह। मुसलमान ने नहीं कहा मैं मोमिन के दिल में समाता हूँ। मुसलमान और मोमिन में क्या फर्क है? मुसलमान वो जिसने कलमा पढ़ा वो मुसलमान है और जिसके अंदर कलमे का नूर गया वो मोमिन है। सुभान अल्लाह। और इसीलिए कहते हैं कि नमाज मोमिन की मेराज है। सुभान अल्लाह। मुसलमान की नहीं, मोमिन की। मोमिन वो जिसके दिल में अल्लाह का नूर है, जिसके दिल की धड़कनें अल्लाह अल्लाह करती है। अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे कुछ बंदे ऐसे हैं जो उठते बैठते हत्ता के करवटों के बल भी मुझे याद करते हैं। सुभान अल्लाह। वो खुश नसीब लोग कौन है? वो लोग जिनके दिल अल्लाह अल्लाह करते हैं। मौलाना फरमाते हैं कि तुम्हारे जिस्म में एक होश का रोका है, अगर वो ठीक है तो पूरा जिस्म ठीक है, अगर वो खराब है तो पूरा जिस्म खराब है। वो तुम्हारा दिल है। अल्लाह क्या फरमाता है कि ना मैं तुम्हारी शक्लों को देखता हूँ, ना मैं तुम्हारी दाढ़ियों को देखता हूँ, ना लंबे लंबे सजदों को देखता हूँ, मैं देखता हूँ मोमिन के दिल को देखता हूँ। अजीज साथियों, अंजुमन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाकिस्तान का मकसद भी यही है कि
کہ اپنے دل کی دھڑکنوں میں جو خالی ٹک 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 کر رہی ہے اس کے اندر اللہ اللہ بسا. انسان کی اوقات کیا ہے؟ انسان کی اوقات کیا ہے؟ ایک گندے رتبے کی پیدائش جس کے لیے حکم ہے اگر تمہارے جسم کے کسی حصے میں لگ گیا غسل واجب ہو گیا. آپ پیشاب کر کے سجدہ کر لو غسل واجب نہیں ہے، لیکن وہ نجاست لگ گئی تو غسل واجب ہو گیا، یعنی پیشاب سے گندا ہے. ایسے گندے کچرے کی پیدائش ہے، یہ اوقات ہے اس کی. لیکن اللہ کا فرمان ہے کہ میں نے انسان کو اشرف المخلوقات بنا کے بھیجا، میں نے اس کو اپنا نائب بنا کے بھیجا. کیا وجہ ہے کہ پیدائش تمہاری کیسے ہو رہی ہے اور اللہ کیا فرما رہا ہے، تمہیں اتنا مقام دے رہا ہے؟ کیوں؟ کوئی تو بات ہوگی نا. وہ بات یہ ہے کہ تمہارے اندر اللہ نے دل رکھ دیا، آپ کو ہاتھ پاؤں کان زبان سب دیے اور آپ کو اختیار دے دیا کہ آپ ہاتھ ہے جو مرضی پکڑ، کان ہے جو مرضی سن، زبان ہے جو مرضی بول، پیر ہے جو مرضی جاؤ، لیکن ایک چیز میری چھوڑ دے اور وہ ہے دل. عزیز ساتھیوں، جب انسان بڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتا ہے اس کا آخری عمل کیا تھا؟ وہ کہتے ہیں جی اللہ اللہ کے ہو جانا، اللہ کے سرکار ریاض احمد غور شاہی یہی نقطہ لے کر چلے اور اسی نقطے کو نواز دیں کہ آپ کی دھڑکنوں میں اللہ اللہ ہو جائے. اس کے لیے کوئی بیعت نہیں ہے، کوئی چندہ نہیں ہے، کوئی نذرانہ نہیں ہے، صرف دو ہاتھ اٹھا کر دعا دے دینا. اگر آپ کے دھڑکنوں میں اللہ ہو جائے تو صرف دو ہاتھ اٹھا کر دعا دے دینا، ورنہ آپ اپنے گھر خوش، ہم اپنے گھر خوش، نہ آپ کا کچھ گیا نہ ہمارا کچھ گیا. جو 4 دن اللہ اللہ کرو گے اس کا تمہیں ثواب ملے گا نا. تو جنہوں نے ذکر لینا ہے، جو چاہتے ہیں کہ ان کی خالی دھڑکنیں اللہ اللہ میں بدل جائیں، اپنے آپ کو پہچانے، اپنے آپ کو آزمائیں، تو وہ ذکر لے سکتے ہیں. لیکن اس سے پہلے آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہو مشن کے حوالے سے، سرکار کے حوالے سے، وہ پوچھ سکتے ہیں. دوسرا ساتھیوں جو ذاکرین ہیں اس میں گزارش کروں گا کہ یہ مشن ایک عظیم مشن ہے. کیوں کہ اس کے ابانی بھی عظیم ہے، سبحان اللہ. اور اس کو جس کے لیے کر رہے ہیں وہ بھی بانی اللہ، وہ بھی عظیم ہے، اس کا حبیب بھی عظیم ہے. تو عظیم ہستی ہمیں میسر آئی ہے تو اس مشن کی قدر کرو. سرکار کو ہم لوگ آج تک سمجھ نہیں سکے، ہم لوگوں نے سرکار کی قدر ہی نہیں کی. اگر آج ہم قدر کرتے تو یقین کرو ہم ایک ہوتے. آج ہمارے اندر نفرتیں بڑھتی جا رہی ہیں. کیا وجہ ہے؟ ہم ذکر سے دور ہو گئے، ہم سرکار کے فرمان سے دور ہو گئے. سرکار نے فرمایا اپنے اندر اتحاد پیار اور محبت پیدا کرو، ہم نہیں کر رہے. تو نافرمان ہوئے نا، نافرمان ہوئے تو نافرمان کی سزا کیا ہوگی؟ یا تو باپ گھر سے نکال دیتا ہے یا پھر آگ کر دیتا ہے. تو اللہ نہ کرے ایسا وقت آئے کہ جب سرکار ہمیں آگ کرے، یہ گھر سے نکالے، ان نظروں سے کرے، اس وقت سے ڈرو اور صرف سرکار کی ذات کی خاطر مشن کے لیے باہر نکلو. اپنے اندر اختلافات بھلاؤ،
जो साथी रूठे हुए हैं उनको मनाओ, उनको लेकर आओ। हमने बस ये समझ लिया कि अफसाने आना है, जिक्र करना है, घर चले जाना है, हम आशिक हो गए, हम मोमिन हो गए। नहीं, ऐसा नहीं है। जब तक सरकार के फरमान पे अमल नहीं करोगे आप कामयाब नहीं हो सकते। क्यों? माली का कम पानी देना, माली का कम पानी देना, फल कच्चे हों या पक्के, मालिक का कम फल फूलना, माली का कम पानी देना, माली का कम पानी देना, पर मस्ता मालिक का कम फल फूलना, लावे या ना लावे ये उसकी मर्जी है। लेकिन हमने पानी डालना है, हमने अपना काम करना है। क्या ख्याल है? अगर हम अपना काम करें ईमानदारी के साथ, दिल के साथ, लगन के साथ, तो मालिक भी राजी होगा ना। और मालिक भी ऐसा कि जिसने आपको यहाँ से वहां पहुंचा दिया। एक लम्हे के लिए आप खड़े हो शीशे के सामने और फैसला करें अपने आप को देखकर कि तूने क्या किया है सरकार के लिए। मैं सरकार के लिए हमने क्या किया है? सिर्फ एक लम्हे के लिए शीशे सामने खड़े हो जाए, जवाब क्या आएगा? कुछ भी नहीं। यानी कि शर्म आएगी अपने आप से कि उसने क्या किया और तूने क्या किया। मैं आपको वाकया सुन सका, गांव के अंदर सरकार लेटे हुए, मैं सरकार को दबा रहा हूं, कोई भी नहीं रहा। अचानक सरकार कहते हैं यार देखना अभी 2 बसें आएंगी। अच्छा वो छत थे ना राणे में, वो रोड साफ नजर आता है वहां पे, तो मैं देख रहा हूँ गाड़ी कोई नजर नहीं आ रही मेरे को। सरकार के फरमा रहे हैं 2 गाड़ी है, 2 बसें आएंगी। ठीक है, ठीक 5 मिनट बाद मुझे मोड़ में बसें नजर आई, उसमें लेडीज जेंट्स सब आगे बैठ गए। मैं जाने लगा सरकार को लेकर, ऐसे पकड़ा, उधर बैठ, तू दबा, मैं पिटवाने लगे सरकार। खैर जी वो आए मिले, सरकार का जो दास, हाँ जी कैसे आना हुआ, सरकार वो कल चल जाएगा, अल्लाह का बनेगा। किसी ने कुछ मांगा, किसी ने कुछ मांगा, एक शेख उठा के मुझे सरकार पर इमाम भाई के साथ चाहिए। तो सरकार ने कहा इस काबिल तो बन, सरकार ने क्या फरमाया? इस काबिल तो बन। 12 चले गए। यकीन मानो इस बात दम में बैठा हूँ, सरकार ने पता क्या फरमाया? यार तलत हमारे लिए कोई नहीं आया। यानी कि हर बंदे ने जो कुछ मांगा अपने लिए मांगा। अगर कल जारी हो जाए तो अपने लिए, रूल चल पड़े अपने लिए, इमाम भाई साहब मिल जाए अपनी बका के लिए, तो उन्होंने फिर सरकार के लिए क्या किया? मजा ये है कि सरकार को सरकार से मांगो, और उसका तरीका फिर यही है कि जो सरकार ने फरमाया उस पर अमल करो, चाहे उसमें सख्तियां आए, मुसीबतें आए, परेशानियां आए, मत घबराओ, बस सरकार का फरमान है, हमने वो करना है, नतीजा कुछ भी हो फिर वाला है। यानी कि उसकी रजा में राजी हो जाओ। ये सोना साढ़े तो की राजी, मैं सुख में चुने पाऊंगा। तो अभी साथियों इतनी अच्छी मस्ती मिली है, इतनी अच्छी निस्बत मिली है। देखिए सरकार ने बारहा फरमाया कि या इलाही ये बड़े दूर दराज से आए हैं, तू इनके गुनाहों को मत दे, तू इनकी निस्बत को दे। यार देखो कैसा लजपाल मालिक, कैसा लजपाल मुर्शिद है कि अपना नहीं सोच रहा, अपने लिए बात ही नहीं कर रहा, वो एक बात कर रहे इनको बख्श दे, इनको
پھر گناہ معاف کر دیں. اور آگے کیا فرماتے ہیں کہ اگر اس مشن کے آڑے میں ہماری اولاد بھی آئے اللہ تو اس کو اٹھا لے. یعنی سب سے پہلی چیز اولاد بھی ہوتی ہے نا. کیا فرما دیا؟ یہ نہیں کہا کہ اللہ اگر آڑے میں آئے تو اولاد کو ہدایت دے. یہ نہیں فرمایا، کہا کہ اٹھا لے. اتنا عظیم مشن تو پھر ہمیں کیوں نہ عظیم ہو. بے شک کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بھی عزیز ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے؟ جب ہونا چاہیے تو ہم پھر کیوں نہیں نکلتے؟ سرکار دیکھیں اس مشن کے لیے کہاں کہاں نہیں ہے، ہر جگہ پہ کتنی تکلیف اٹھائی، پریشانیاں اٹھائی. اور ہمارا یہ حال ہے، اگر کہتے ہیں کہ یار فلاں مسجد میں محفل ہو رہی ہے، محلے میں جانا ہے، آستانے میں جانا ہے، تو یہ کہتے ہیں یار وہ بیمار ہے، تیری بھابھی کو لے کے جانا ہے، یار بچہ بیمار ہے. ارے اللہ کے بندے، جس کے لیے تو جائے گا وہ خود ہی ٹھیک کرے گا نا. انشاءاللہ. تیرا شاہی میرا شاہی، گوہر شاہی گوہر، تیرا شاہی میرا شاہی. جس کو دو چیزیں ملی، ایسا قلب جو ہر وقت اللہ اللہ کرے، اور ایسا مرشد جو دور رہ کے سمجھ گیری کرے. ارے جب اس کے لیے تم نکلو گے کیا وہ دیکھ نہیں رہا؟ کیا کو پتہ نہیں ہے کہ گھر میں کیا پریشانی ہے؟ وہ آپ سوچو گے وہ کام ہو جائے گا. لیکن وہ ایمان تو رکھو، وہ نیت تو رکھو، ایسا دل تو لاؤ. عزیز ساتھیوں، آپ نے پھر گزارش کی کہ اپنے اندر اتحاد، پیار، محبت کرو، اور جو کارکنان ہیں وہ اپنے عہدیداران کی عزت کریں، ان کے جو احکامات ہیں ان پہ لبیک کہیں. کیوں؟ کیونکہ یہی وقت چلا آ رہا ہے اور یہی سرکار کی فرمودات بھی ہے کہ اپنے بڑے کی عزت کرو. اور جان صاحب جو کہوں گا کہ اپنے کارکنان کی عزت کریں، انہیں شفقت سے پیش آئے، تاکہ آپ کے ایسا عمل سے ایسا نہ ہو کہ وہ بددل ہو جائیں اور آستانہ سے باغی ہو جائیں. تو ان کو بھی چاہیے کہ کیا محبت سے رہیں، ہاتھ میں رویہ رکھیں اور آستانوں کو آباد کرو. کیونکہ مجھے اکثر یہ پتہ چلتا ہے یہاں کے حوالے سے کہ کبھی 4 بندے ہوتے ہیں، کبھی 5 بندے ہوتے ہیں دور کی محفل میں. دیکھیں، میں نے پہلے کہا کہ سرکار کا فرمان نعرے مارنا آسان ہے، نعرے مارنا آسان ہے، لیکن اس کو پورا کرنا مشکل ہوتا ہے. جب یہ نعرے مارتے ہیں کہ غور کے فرمان پہ نہیں ہے نا، ابھی نہیں رہا نہیں ہے نا. اگر ہوتا تو سرکار نے فرمایا کہ آستانوں کو آباد کرو. آباد کرنے کا مقصد کیا ہے کہ ضرور کی محفل میں آؤ، لطائف کی محفل میں آؤ. تو عزیز ساتھیوں، آج کے بعد یہ عہد کرو کہ آپ نے درود کی محفل میں لازمی آنا ہے. درود کی محفل میں آؤ گے نہیں آؤ گے؟ ہاتھ کھڑا کرو، آئیں گے کم ہے بندے سے سارے ہاتھ کم انشاءاللہ. اس بات کی توفیق عطا فرمائے جو ہم نے عہد کیا ہے، اور سرکار اپنی نسبت میں رکھے. سرکار سب سے راضی ہو، اور جس نے ذکر لینا ہے وہ آنکھیں بند کریں. جس نے ذکر لینا ہے وہ اپنی آنکھیں بند کریں اور میری آواز کے ساتھ آواز ملائیں. جس نے ذکر لینا ہے وہ آنکھیں بند کرے اور میری آواز کے ساتھ آواز ملانی ہے. اللہ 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 اللہ